खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आज की इस इबादत में हम खुदावंद के मशकूर और ममनून हैं कि खुदावंद ने हम सब पर यह फजल किया कि उसकी हजूरी में आकर उसे सजदा कर सकें, उसकी प्रस्तिश कर सकें, उसकी सताइश कर सकें और अपने इस अजीज खानदान के साथ मिलकर हम इबादत में शरीक हो सकें और इबादत के वसीला से, गीतों ज़बूरों के वसीला से, दुआओं के वसीला से और खुदावंद के जिंदा कलाम के वसीला से इनके लिए बरकत, तकवीयत और हौसले का सबब बन सके। हमने खुदावंद की प्रस्तिश की और हमने गीत गाए, खुदावंद की सताइश की। इस बात के लिए हम शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद ने हमें यह तौफीक बख्शी। अब वक्त है कि हम खुदावंद की जिंदा आवाज को सुने। अब वक्त है कि हम खुदावंद के कलाम को सुनकर बरकत पाएं, तसल्ली पाएं, इत्मीनान पाएं और इस जमीन पर हम जो जिंदा हैं अपने जिंदा रहने के मकसद को जान पाएं और समझ पाएं कि हम इस जमीन पर क्या कर रहे हैं। खुदावंद के जिंदा कलाम में से ज़बूर 89 की एक आयत आपके सामने तिलावत करना चाहता हूं। ज़बूर 89 उसकी आयत नंबर 48 खुदावंद के जिंदा कलाम में से पढ़ेंगे और खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, वो कौन सा आदमी है जो जीता ही रहेगा और मौत को ना देखेगा और अपनी जान को पाताल के हाथ से बचा लेगा। एक क्वेश्चन है, एक सवाल है जो ज़बूर नवीस हमारे सामने रखता है और इस आयत में हमने पढ़ा कि वो कौन सा आदमी है जो जीता ही रहेगा और मौत को ना देखेगा। मतलब ये कि इस जमीन पर जितने भी इंसान इस वक्त जीती जान हैं, जितने भी मुतनफस हैं, उन सब ने एक दिन इस जमीन को छोड़ जाना है। हमने मुस्तकिल यहां पर नहीं रहना। ये जगह जिस पर हम बैठे हैं, ये जगह भी आर्जी है, मैं और आप भी आर्जी हैं। हमने हमेशा हमेशा यहां पर जिंदा नहीं रहना। एक वक्त आएगा कि जिस तरह अंकल बरकत खुदा के पास चले गए, इसी तरह हम भी इस जमीन से कूच कर जाएंगे। तो ये जो सवाल है कि वो कौन सा आदमी है, क्या मैं ये कह सकता हूं कि जी मैं कभी नहीं मरूंगा? आप ये कह सकते हैं कि आप कभी नहीं मरेंगे? हम में से कोई भी ये नहीं कह सकता, क्योंकि मौत का मजा तो हमने जरूर ही चखना है जब तक खुदावंद ना आए। वो लोग जो मसीह की आमद के वक्त तक जिंदा होंगे, यकीनन वो तो बदल जाएंगे अगर मसीह में होंगे। हम कह सकते हैं कि वो मौत का मजा नहीं चखेंगे, लेकिन जो मसीह की आमद से पहले इस जमीन पर हैं, उन्होंने जरूर ही इस जमीन को छोड़ना है। और बाइबल मुकद्दस में हम एक ज़बूर गाते हैं। यह ज़बूर बड़ा मशहूर है और अक्सर यह गाया जाता है, जिसमें एक वर्ष है कि 70 वरे की 80 वरे की आखिर नु फिर भी फना। हम 80 बरस जिंदा रह सकते हैं, 90 बरस जिंदा रह सकते हैं, 100 साल तक जिंदा रह सकते हैं, लेकिन आखिर को हमने इस जमीन से रुखसत होना है। ये एक बड़ा अहम सवाल है जो आज के इंसान को अपने आप से पूछना है कि अगर मैं इस जमीन पर एक मुख्तसर वक्त के लिए हूं, मेरी ये आर्जी क़यामगाह है, तो फिर इस जमीन पर मेरे आने का मकसद क्या है? खुदा ने मुझे इस जमीन पर भेजा क्यों था? और बाइबल मुकद्दस इसका बड़ा ठोस, बड़ा मजबूत और मुदल्लल जवाब हमें देती है। और बाइबल मुकद्दस में यशायाह नबी के सहीफे में लिखा है, मैंने इन लोगों को इसलिए बनाया ताकि ये मेरी हम्द करें, ताकि ये मेरी हम्द करें। ये साउंड सिस्टम इसलिए बनाया गया है ताकि इसके जरिए से एक आम आदमी की आवाज दूर तक पहुंच सके, ज्यादा ऑडियंस तक आवाज जा सके। पंखे, एसी, हीटर, ये सारी चीजें किसी खास मकसद के तहत हमारे घरों में मौजूद हैं। अगर चूल्हे को आप जलाते हैं तो उसमें आग जलती है और आप खाना बना लेते हैं। एसी को चलाते हैं, अगर गर्मी है तो वो कमरे को ठंडा कर देता है। अगर आप उसको हीटर पे ले आए तो सर्दियों के अंदर वो आपके कमरे को गर्म कर देता है। इसका मतलब है एसी आपने किसी खास मकसद के तहत लगाया है। हमारे घर में कोई भी चीज हमें फालतू जो नजर आती है, हम उसको फेंक देते हैं। वो चीजें जो जरूरत की हैं हमारे घर के अंदर, छोटी से लेके बड़ी तक, उन सब का कोई ना कोई हमारे घर में मकसद जरूर है। इवन के अगर आपके घर में खिड़की पड़ी हुई है तो वो भी चूहे को पकड़ने के लिए है ना, उसका भी कोई ना कोई मकसद है। तो कोई चीज हमारे घर में बेकार नहीं है। जो बेकार है वो कूड़े की तरह है, हम उसको फेंक देते हैं। अगर हमारे घर में कोई चीज ऐसी मौजूद नहीं जिसका कोई मसरफ और मकसद ना हो, तो क्या खुदा ने 8 अरब दुनिया को ऐसे ही पैदा कर दिया? इस दुनिया में 8 अरब इंसान बसते हैं। इन 8 अरब इंसानों का भी इस जमीन पर कोई ना कोई मकसद तो जरूर है। और मकसद हमने अभी देखा है कि मैंने इन लोगों को इसलिए बनाया ताकि ये मेरी हम्द करें। मेरे और आपके बनाए जाने का मकसद यह है कि हम खुदा की इबादत करें, हम खुदा की प्रस्तिश करें, हम खुदा की सताइश करें, हम उसके नाम को वड्याएं, हम उसके हुक्मों पर अमल करें, खुदा के कलाम पर अमल पैरा हों।
ہماری زندگی کا یہ مقصد ہے. جب ہم خدا کی عبادت کرتے ہیں، جب ہم خدا کی پرستش کرتے ہیں، جب ہم اس کے کلام کو پڑھتے ہیں، جب ہم دعا کرتے ہیں، جب ہم کلیسیا میں جاتے ہیں، جب ہم تالیاں بجاتے ہیں، جب ہم نعرے مارتے ہیں، جب ہم خداوند کی تمجید کرتے ہیں اپنے ہدیہ جات سے، جس طرح سے بھی ہم عبادت میں شریک ہو سکتے ہیں، تو ہم خداوند کی تمجید کرتے ہیں، ہم خداوند کی ستائش کرتے ہیں، ہم اپنے بنائے جانے کے مقصد کو پورا کرتے ہیں. لیکن جب ہم یہ نہیں کر رہے ہوتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے بنائے جانے کے مقصد کو بھول بیٹھے. بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ شاید اس زمین پر میں اس لیے آیا ہوں کہ میں شادی کروں، اس کے بعد میرے بچے ہوں، میں بچوں کی شادیاں کر لوں، اپنے پوتے پوتیاں دیکھ لواں. کہندا بڑا ہی کرما والا سی، پوتے پوتیاں بھی دیکھ گیا. یہ مقصد نہیں ہے، یہ تو مقصد ہی نہیں ہے. آپ کو سمجھ آ رہی میری بات؟ گھر بنانا، پوتے پوتیاں دیکھ جانا، کاروبار کھڑا کرنا، رشتہ داروں کو ملنا اور سیر و تفریح کرنا، دوسرے ملکوں میں جا کر رہائش پذیر ہو جانا اور بڑے بڑے محلات اپنے لیے بلانے لے، گاڑیاں خرید لینی، موٹر سائیکلیں خرید لینی اور اپنی زندگی میں کھانے پینے سے لطف اندوز ہونا، یہ ساری چیزیں ہماری زندگی کا حصہ ضرور ہے، لیکن یہ ہماری زندگی کا مقصد نہیں. ہماری زندگی کا مقصد ہے کہ ہم خدا کی عبادت کریں. اور جب کوئی شخص مسیح کو اپنا آپ دیتا ہے، مسیح کے لیے زندہ رہتا ہے، پولس رسول نے ایک بڑی خوبصورت بات فلپیوں کے خط کے اندر لکھی ہے کہ زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے اور مرنا میرے لیے نفع ہے. زندہ رہنا کیا ہے جی؟ مسیح ہے. میرے لیے اور آپ کے لیے زمین پر زندہ رہنے کا ایک ہی مقصد ہے کہ مسیح کے لیے جئیں، اور جو مسیح کے لیے جئیں گے ان کے لیے مرنا نفع ہے، اور جو مسیح کے لیے نہیں جئیں گے ان کے لیے مرنا نقصان ہے. تو یہ تو بڑی سمپل سی بات ہمیں سمجھ آ گئی کہ ہم اس زمین پر اگر مسیح کے لیے جی رہے ہیں، مسیح کے لیے کچھ کر رہے ہیں، تو وہ ہمارے لیے مرنا نفع ہوگا. اگر ہم مسیح میں نہیں ہیں تو ہمارے لیے مرنا نقصان کا باعث ہے، ہمارے لیے خوف کا باعث ہے. لیکن جتنے مسیح یسوع میں ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں ہوتا. تو اس سے پہلے کہ میرا اور آپ کا وقت بھی آئے، ضرور ہے کہ ہم اپنی زندگی میں یہ فیصلہ کریں کہ ہم خداوند کے لیے جئیں گے. آپ نے یہ چیز دیکھی ہوگی، شادیوں میں لوگ بور نہیں ہوتے، دعا میں بور ہو جاتے، عبادت میں بار بار گھڑی دیکھتے ہیں. کہتا کہ نگ لمحہ پادری صاحب نے کلام سنانا ہے، کتنے کے گیت گانے میں، کیونکہ ہمارا دھیان عبادت میں نہیں ہے. سو جاتے ہیں، نیند آ جاتی، خراٹے مارنے شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ عبادت میں ہمارا دھیان لگا ہی نہیں ہوا. شادیوں پہ ہم بور نہیں ہوتے، شادیوں پہ کوئی بندہ آپ کو سست نہیں ملے گا، سب چوکس ہوں گے. کوئی تصویریں کھینچ رہا ہے، کوئی چاچی نو مل رہا ہے، کوئی کسی نو سلام کر رہا ہے، کوئی کسی نو فوٹو سیشن کر رہے ہیں، لگے ہوئے ہیں، بیزی ہیں، کیونکہ ہمارا دھیان دنیا داری میں لگا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے اگر ہم دنیاوی کاموں میں خوش ہیں اور دنیاوی کاموں میں بڑے ایکٹیو ہیں تو ہم دنیاوی لوگ ہیں. اور خدا کے گھر میں آ کے اگر ہمیں نیند آ جاتی ہے تو پھر ہم جسمانی ہیں، ہم خدا کے لوگ نہیں ہیں. یہ بڑی سمپل بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو اگر ہم روحانی نہیں ہیں، اگر ہم خدا کے گھر میں آ کر خوش نہیں ہو رہے، تو ہم اپنے انالیسس خود کر لیں. کسی بندے کو زیادہ بخار ہو جائے، کہنا تو ٹیسٹ کرا دے، کرونا تے نہیں ہو گیا، ٹیسٹ کرا دے، ڈینگی تے نہیں ہو گیا. اور جب ٹیسٹ آتا ہے تو پھر سکون ہو جاتا ہے، کہنا نہیں مینوں کرونا نہیں تے نہ ہی مینوں ڈینگی ہے. کلیئر ہو جاتا ہے. جب ٹیسٹ آپ کا آ جاتا ہے، رپورٹ آ جاتی ہے، اس کا نتیجہ آپ کے سامنے آ جاتا ہے کہ نہیں جی میرے پلیٹلیٹس بھی پورے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، میں بالکل ٹھیک ہوں. خدا کا کلام بھی ہمارے سامنے ایک ٹیسٹ لے کر آیا ہے. اگر ہمارا دل خدا کے ساتھ لگا ہوا تو ہم خدا کے گھر میں آ کے خوش ہوں گے. زبور نویس کہتا ہے میں خوش ہویا جدوں مینوں آکھن لگے کہ آؤ یہوہ دے گھر چلیے. تو جس بندے کو تو خوشی ہو کہ عبادت ہے تو میں جانا ہے، اور جس بندہ کو آپ بتائیں کہ جی عبادت ہے اور وہ بہانے بازی کرے، تو وہیں سے آپ اس کی زندگی کو پرکھ لیں گے کہ یہ بندہ دنیا دار آدمی ہے. دنیا دار آدمی دنیاوی کاموں میں خوش ہوتا ہے، لیکن جو خدا کا بندہ ہے، جو خدا کی بندی ہے، وہ خدا کے گھر میں آ کر خوشی محسوس کرتا ہے، کیونکہ اس کا دل خدا کے ساتھ لگا ہے. جب وہ گیت سنتا ہے، جب وہ گیت گاتا ہے، جب وہ پرستش کرتا ہے، جب وہ دعا کرتا ہے، جب وہ خدا کے حضور اپنی مناجات رکھتا ہے، جب وہ خداوند کی شکر گزاری کرتا ہے، تو اس کا دل شکر گزاری سے، حمد سے، خوشی سے، ستائش سے بھر جاتا ہے. لیکن وہ شخص جو خدا سے دور ہے، وہ کبھی بھی اس خوشی کو حاصل نہیں کر پاتا. تو میرے عزیزو، ہم نے اس زمین سے جانا ضرور ہے. یہ آیت ابھی ہم نے پڑھی، وہ کون سا آدمی ہے جو جیتا ہی رہے گا اور موت کو نہ دیکھے. یہ ایک اٹل حقیقت ہے. موت ایک حقیقت ہے جس میں سے ہم نے گزرنا ضرور ہے. کسی نے جلدی، کسی نے تھوڑی دیر کے بعد، کسی نے بہت دیر کے بعد، لیکن جانا ضرور ہے. بڑے بڑے عمر سیدھا لوگ میں نے دیکھے ہیں 105-6 سال تک بھی زندہ رہے، لیکن آخر کو انہیں جانا ہی پڑا. جب آپ رخصت ہوں گے تو آپ کس حالت میں ہوں گے؟ ایمان کی حالت میں ہوں گے؟ یہ سوال آج ہم نے اپنے آپ سے پوچھنا. ہم ایمان کی حالت میں زمین سے رخصت ہوں گے یا ہم گناہ کی حالت میں رخصت؟ اگر ہم ایمان کی حالت میں اس زمین کو چھوڑتے ہیں تو پھر مرنا ہمارے لیے نفع کی بات ہے، کیونکہ ہم خدا کی بادشاہی کے لوگ ہوں. لیکن اگر ہم مسیح کو نہیں جانتے، اگر ہم اپنے زندگی خداوند کو نہیں دے چکے،
खुदावंद को अपनी जिंदगी देने का मकसद क्या है, तौबा करने का मकसद क्या है? तौबा एक छोटा सा लफ्ज है, ते वाओ बे है। ते से तुझे, वाओ से वापस, बे से बुलाता, हे से है, तुझे वापस बुलाता है। ये तौबा का मतलब है। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा चर्च में, आप में से कितने बहनें और भाई तौबा करना चाहते हैं? हाथ खड़ा कर देते हैं, नहीं मैं तौबा कर ली। अगले चर्च में हफ्ते के बाद जाते हैं, फिर तौबा का ऐलान होता हो, फिर तौबा कर लें, फिर उससे अगली दफा ऐलान होता हो, फिर तौबा कर लें। वो तौबा ही करता चला जा रहा है, लेकिन उसको तौबा के मतलब का नहीं पता। तौबा का मतलब यह है कि खुदावंद मैं अपने बुरे कामों को छोड़कर तेरी तरफ रुजू हो चुका हूं, मुझे तौफीक दे कि मैं इन गुनाहों को ना दोहराऊं। अगर मैं ये कह रहा हूं कि जी मैं तौबा कर चुका हूं, तो फिर मैं सिगरेट क्यों पी रहा हूं? अगर मैं ये कह रहा हूं मैं तौबा कर चुका हूं, तो मैं ज़नाकारी की तरफ क्यों जा रहा हूं? अगर मैं तौबा कर चुका हूं, तो मैं शराब क्यों पीता हूं? अगर मैं तौबा कर चुकी हूं, तो मैं अपनी सास को क्यों सताती हूं? अगर मैं तौबा कर चुकी हूं, तो मैं अपनी बहू को क्यों तंग करती हूं? मेरी जिंदगी अगर खुदावंद में है, मेरी जिंदगी अगर खुदा के साथ है, तो फिर मेरे लिए और आपके लिए जरूरी बात यह है कि हम अपनी जिंदगी से खुदा का जलाल जाहिर करें। अगर हम खुदावंद में हैं, तो हमारे काम बता देंगे कि हम कैसे हैं। तुम उनके फलों से उनको पहचान लोगे। दरख्त अपने फल से पहचाना जाता है, शरीर आदमी अपनी बातों से पहचाना जाता है, अपनी हरकतों से पहचाना जाता है। उसके काम बता देते हैं कि शरीर है। शैतान के साथ इसकी यारी है। जो खुदा का बंदा है वो अपनी बातों से, अपने कामों से, अपनी हरकत से और अपनी गुफ्तार से पहचाना जाता है कि खुदा का बंदा है। प्रेज़ द लॉर्ड। ज़कई जो था, ज़कई एक गुनाहगार आदमी था, छोटे कद का ज़कई जो था, उसने खुदावंद यीशु मसीह की बाबत सुन रखा था कि यीशु जो है वो दुनिया का निजात देंदा है, शाफी है, और जो भी उसके पास आता है वो बच जाता है, बीमारों को ठीक कर देता है, मुर्दों को जिंदा कर देता है, लंगड़े चलने लगते हैं, अंधे देखने लगते हैं, गूंगे बोलते हैं, बहरे सुनते हैं, और कोई भी उसके पास अपनी हाजत लेकर आता है, उसकी हाजत को रफा कर देता है। उसके दिल में तजस्सुस पैदा हुआ कि वो यीशु को देखे। कद बहुत छोटा था और उसकी मुआशरे के अंदर कोई इतनी इज्जत भी नहीं थी, क्योंकि वो लोगों के माल को नाहक अपने पास रखे हुए था। उसने बड़े लोगों के साथ गबन किया हुआ था और वो गूलर के दरख्त पर चढ़ गया। उसको पता था कि खुदावंद यीशु ने इस रास्ते से आना है, और खुदावंद यीशु मसीह जब उस रास्ते से आ रहे थे तो वो गूलर के दरख्त पर चढ़कर इंतजार करने लगा कि खुदावंद यीशु मसीह कब आए और मैं खुदावंद यीशु मसीह का दीदार करूं। और फिर धूल उड़ने लगी। बहुत से लोग यीशु के साथ चलते आ रहे थे, और मैं ये तसव्वुर करता हूं कि बहुत से यीशु को कह रहे होंगे कि खुदावंद आपने मेरे घर चाय पीनी, खुदावंद तुसी मेरे घर चलो, बस थोड़ी देर बैठो, 5 मिनट, दावत दे रहे होंगे। लेकिन खुदावंद उनकी बातों को नहीं सुन रहे और खुदावंद चलते चले जा रहे हैं। खुदावंद को पता है मैंने कहां रुकना है। और जब खुदावंद यीशु मसीह उस पेड़ के नीचे पहुंचे, गुलर के पेड़ के नीचे, तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि ज़कई तुम नीचे उतर आ, आज मुझे तेरे घर में जाना जरूर है। उस पूरी भीड़ के अंदर एक शख्स था जो मुतजस्सिस था, जो यीशु को देखने की ख्वाहिश लिए हुए आया था। आज हम कलीसिया के अंदर भी बैठे हुए हैं, कलाम क्या सुनाया जा रहा है हमें नहीं पता, गीत हमें नहीं आते, दुआ हमें नहीं करनी आती। इसका मतलब है कि हम चर्च में अगर आ भी गए हैं तो हमें पता नहीं कि चर्च में इबादत कैसे करनी। ये हमारे लिए बड़ी शर्मनाक बात है। और ज़कई ने क्या किया, वो खुदावंद यीशु मसीह को वाकई अपने घर ले गए। और जब खुदावंद यीशु मसीह घर में पहुंचे तो उस शख्स ने एक बात की। उसने कहा मैंने जिसका ना हक लिया है मैं उसको 4 गुना अदा करता हूं। जिसकी मैंने रजिस्ट्री अपने पास रखी हुई है, हथियाई हुई है, मैं उसको वापस करता हूं। जिनके मैंने पैसे लिए मैं उनके पैसे वापस करता हूं। और खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया आज इस घर में निजात आई है। उसकी बात ने, उसके इकरार ने, उसके इजहार ने यह बता दिया कि उसकी जिंदगी बदल चुकी है। आज बहुत से लोग दावा करते हैं कि जी मैं तो खुदावंद में हूं, हमारे नाम है, क्रिश्चियन नाम है, जेम्स है, क्रिस्टोफर है, जॉन है, रूथ है, मरियम, सारे बाइबल में से नाम रखे। मैं हमेशा ही बात बताता हूं, आज भी यहां पे बताऊंगा। मैं जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो उसको पादरी के पास लेके आते, भाई साहब इन्हें ब्लेस कर दो, ते कोई बाइबल चो ना अच्छा ज्यादा ना दसो। बाइबल में से उसका अच्छा सा नाम भी बता दिया। नाम तो बाइबल में से रख लिया, लेकिन उसकी तरबियत भी तो बाइबल के मुताबिक करें। उसको फिल्में दिखा रहे हैं, उसको गाने दिखा रहे हैं, उसके सामने बैठ के शराब पी रहे हैं, उसके सामने बैठ के लड़ाई झगड़े कर रहे हैं। जब हमने नाम बाइबल में से रखा है, हम पे ये जिम्मेदारी आयद होती है कि हम उस बच्चे की तरबियत भी कलाम मुकद्दस के मुताबिक करें। ये हमारी जिम्मेदारी है, ये हमारा फर्ज है। सिर्फ नाम रख के आजाद ना हो कि जी मैंने अपने बेटे का नाम दानियल रख दिया, मेरे बेटे का नाम क्रिस्टोफर है, जी मेरे बेटे का नाम पलूस है, और अगर पलूस आए और उसने शराब पी हो तो पलूस का नाम भी बदनाम कर दिया। इस बात को सोचें, ये कुछ इतनी आम बात नहीं है, ये बड़ी संजीदा बात है कि नाम तो हमने बड़े बड़े नबियों के नाम पर रख दिए, लेकिन हमने उन बच्चों को एजुकेट नहीं किया, हमने उनकी तरबियत खुदावंद में रहकर नहीं की। तो आज मेरे लिए और आपके लिए जरूरी बात यह है, हम अपनी जिंदगी का जितना भी हिस्सा गुजार चुके हैं, हम इस पर गौर करें कि वो खुदावंद में था या नहीं था। अगर खुदावंद में था तो शुक्रगुजारी करें, अगर खुदावंद में नहीं था तो आज तौबा का दिन है मेरे लिए और आपके लिए, ताकि हम
अपनी जिंदगी को आइंदा आने वाले जो बाकी साल हैं, महीने हैं, हमें नहीं पता, दिन है, महीने हैं, हफ्ते हैं, साल हैं, कितने हैं, हमें पता ही नहीं कि हम कब इस जमीन से रुखसत हो जाए, किसी को ये नहीं पता। कहते हैं किसी स्कूल में एक टीचर अपने बच्चों को एजुकेट कर रहा था, उसने कहा बच्चों मरने से एक दिन पहले तुम सब तौबा कर लेना अपने गुनाहों से। सारे बच्चों ने कहा ठीक है सर जी, हम मरने से पहले तौबा कर लेंगे। सारे बस्ते उठाए, छुट्टी हुई तो भाग गए अपने घर। लेकिन एक लड़का जो था वो बस्ता उठा के अपने घर जा रहा था, उसके ज़हन में एक सवाल आया, वापस आ गया। वो टीचर के पास आया, उसने कहा सर जी मुझे तो ये पता ही नहीं कि मैं मरूंगा कब। तो उसने कहा जब तुझे मरने का पता ही नहीं कब मरेगा तो फिर पुत्र आज ही तौबा कर ले। तौबा का दिन आज का दिन है, कल परसों चौथ का दिन नहीं है। तौबा का दिन आज का है। हम अपनी रविशों को जानते हैं, हम अपने बातिन के ख्यालात से वाकिफ हैं। आज हमें तौबा की जरूरत है। अगर हम तौबा के बगैर इस जमीन से रुखसत हो गए, और तौबा का मतलब मैंने आपको बताया है, सिर्फ ये कहना नहीं कि खुदावंद मैं बहुत गुनाहगार हूं, मुझे माफ कर दे। तौबा का दूसरा हिस्सा ये है कि खुदावंद की तरफ रुजू लाना, खुदावंद से कहना कि खुदावंद मैं अपनी जिंदगी मजीद गुनाहों में नहीं जीना चाहती, मैं अपनी जिंदगी गुनाहों में नहीं गुजारना चाहती या गुजारना चाहता। मुझे तौफीक दे कि मैं ना सिर्फ अपने माजी के गुनाहों से आजाद हो सकूं, बल्कि आइंदा भी मैं गुनाहों से इज्तनाब करूं, मैं बच जाऊं और मैं तुझ में रहकर अपनी जिंदगी गुजारूं। 4 दोस्त बस में चढ़ गए और चारों जेब कतरे थे, जेबें काटते थे, माहिर थे जेबें काटने के। और जब वो बस में पहुंचे तो उन्होंने कार्रवाई स्टार्ट कर दी, उन्होंने लोगों की जेबें काटनी शुरू कर दी। और वो जिस भी बस में जाते थे पूरी बस को खाली करके निकलते थे। और उस बस के अंदर एक नौजवान लड़का चढ़ गया, उसने कलाम सुनाना शुरू किया। और कलाम क्या था? खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और वो नौजवान बच्चा कलाम सुना रहा था। वो 3 जो थे वो तो जेबें काट रहे थे, उनमें से जो चौथा था उनका उस्ताद, वो कलाम सुनने लग गया और कलाम ने उसको पकड़ लिया। उसकी जिंदगी बदल गई। उसने उस दिन उस बस के अंदर ही तौबा कर ली। और जब वो उतरे वहां से तो उन्होंने एक दूसरे को बताया कि आज मैंने 6 पर्स मारे हैं, एक ने कहा मैंने 5 मारे हैं, एक ने कहा मैंने 4 मारे हैं। वो उनका उस्ताद था, उन्होंने कहा सी 5-5 6-6 मार लेने तो उस्ताद है, तो हुंजे ही फेरता हूं। उन्होंने कहा उस्ताद जी आज आपने कितने पर्स मारे? उसने कहा मैंने एक भी पर्स नहीं मारा। तो उससे पूछने लगे कि उस्ताद जी हुआ क्या था? उसने कहा यार मैंने अपनी जिंदगी यीशु को दी, मैंने तौबा कर। देखें जी ये सिंपल सी चीज है। अगर कोई शख्स तौबा कर लेगा ना तो किसी दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अगर कोई बहू निजात याफ्ता है ना, तौबा की हुई है, तो अपनी सास को हर हाल में कबूल करेगी, उसी हर हाल में खिदमत करेगी, क्योंकि वो खुदावंद में है, चाहे उसकी सास खुदावंद में ना हो। अगर कोई सास खुदावंद में है तो वो अपनी बहू को हर हाल में कबूल करेगी, उसके लिए बरकत चाहेगी। लेकिन आज चर्चों के अंदर तो हम आते हैं, चर्च की हद तक हम लिमिटेड है, चर्च से आगे हमारी कोई वटक नहीं चलती। घरों में हमारे हालात हो रही हैं, घर हमारे कुछ और कहानी सुना रहे हैं, चर्च में आके हम कुछ और चेहरे दिखा रहे हैं। हमारे पास कई किस्म के चेहरे हैं। चर्च का चेहरा अलग है, शादी का चेहरा अलग है, दोस्तों में बैठ के गालियां बकने का चेहरा हमारा अलग है, चुगलियां करने वाला, ऐब जोइयां करने वाला हमारा चेहरा अलग है। हमारे तो कितने ही चेहरे हैं, जबकि मसीही का तो सब जगह पे एक ही चेहरा होता है। आमीन। और वो जहां भी बैठता है वो खुदा की ही बात करता है। तो कलाम मुकद्दस में हमने पढ़ा वो कौन सा आदमी है जो जीता ही रहेगा। इसका मतलब है कि किसी वक्त मैं और आप भी इस जमीन पर नहीं होंगे। वो वक्त कब आएगा वो हमें नहीं पता। उस वक्त के आने से पहले आपने अपनी जिंदगी खुदावंद को देनी है। और मैंने ये बताया कि आज का दिन सबसे बेस्ट है, क्योंकि आज आपने कलाम सुना है। आज अपनी जिंदगी खुदावंद के हुजूर सरेंडर कर सकते हैं और खुदावंद से कह सकते हैं कि खुदावंद मुझे बदल दे। मैंने अपनी जिंदगी के बेशुमार साल तो उससे दूर गुजारे हैं, लेकिन आज मैं ये चाहती हूं, आज मेरे दिल में ये ख्वाहिश है, आज मैं ये चाहता हूं कि मैं पहले जैसा ना रहूं बल्कि मैं बदल जाऊं, मेरी जिंदगी बदल जाए और मैं खुदावंद तेरी मानंद देखूं। मेरे किरदार में, मेरी बातों में, मेरी पर्सनालिटी के अंदर से खुदावंद तू नजर आए। जैसे पौलुस कहता है कि जिंदा रहना मेरे लिए मसीह है। अगर आप काम करने के लिए जा रहे हैं तो मसीह के लिए काम करें। मैं हमेशा ही कहता हूं कि वो औरतें जो घर के अंदर हर वक्त इस चीज के लिए बुड़बुड़ाती रहती हैं कि मैनू बड़ा काम करना पैना, बहनें ये कहती हैं की जिंदगी है भांडे ही धोने, रजाइयां तय कर लो, कंबल तय कर लो, बच्चों के कपड़े धो लो, हांडियां पका लो, मेरी सारी जिंदगी ऐसे ही गुजर। और तो यही कहती। एक दूसरा एंगल भी है सोचने का, खुदावंद मैं तेरा शुक्र करती हूँ कि तूने मुझे हाथ पैर दिए हैं ताकि मैं अपने बच्चों की खिदमत कर सकूं। तूने मुझे ये तौफीक दी है। एक गांव के अंदर मुझे एक बेटी मिली, वो चारपाई पर लेटी हुई थी, उसका शौहर इबादत में आया तो उससे कहा कि भाई साहब आप चल के मेरी बीवी के लिए दुआ करें, मेरी बीवी मोरों की तकलीफ में है और वो बेड से उठ नहीं सकती। नौजवान लड़की थी वो। तो जब हम उसके लिए दुआ करने के लिए पहुंचे तो उसने मेरे आगे हाथ जोड़े और वो रो के मुझे कहने लगी कि पादी साहब जब मेरा शौहर मेरे बच्चों को सुबह नाश्ता बना के दे रहा होता, उसे नाश्ता बनाना नहीं आता, मुझे पता नहीं। मुझे इतना दुख होता है कि मैं चारपाई पर लेटी हूं, मैं अपने बच्चों को स्कूल भी नहीं भेज सकती। जब मेरा शौहर, मेरे बच्चे कपड़े धो रहे होते हैं तो मुझे बड़ा दुख होता है,
کیونکہ میں وہ کام جو میرا کرنے والا ہے میں اسے کرنے کے قابل نہیں رہی. لیکن جب وہ کرنے کے قابل تھی اس وقت وہ بڑبڑاتی تھی, اس وقت تو اپنے شوہر کو تانے دیتی تھی, شوہر بھی تانے دیتا بیوی کو, میں تہاڈے لئی کما کے لے آنا, سارا دن موٹر سائیکل سے پھرنا, میرا رنگ کالا ہو گیا, اسی میری عزت نہیں کرتے. اگر آپ جاب پر جا رہے ہیں تو آپ خداوند کے لیے جائیں, آپ بڑبڑائیں گے نہیں. خداوند یہ جو میں جاب پہ جا رہا ہوں میں اپنے بیوی بچوں کے لیے نہیں جا رہا, میں تو تیرے لیے جا رہا ہوں, کیونکہ کلام میں لکھا ہے جو کچھ کرتے ہو یہ جان کر کرو کہ مسیح کے لیے کرتے. اگر عورت گھر کا کام کری تو وہ شکر کرے, اے خداوند میں تیرا شکر کرتی ہوں کہ میرے بچے ہیں, میرا شوہر ہے, میری ایک فیملی ہے, میں تیری تعریف کرتی ہوں. جو وہ اس طرح سے کرے گی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خداوند کی بندی ہے, وہ خداوند کا بندہ ہے. لیکن آج ہماری زندگی بڑبڑاہٹ سے بھری ہوئی ہے. آج ہماری زندگی کے اندر بہت سی ایسی باتیں ہیں جو خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہیں. تو میں آپ کو اس بات کے لیے آج شام ابھارنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی زندگی پر غور کریں, ہم سب اپنی زندگی پر غور کریں کہ زندگی کے جتنے سال ہم گزار رہے ہیں کیا وہ خداوند کے ساتھ تھے یا وہ خداوند کے بغیر تھے. اگر وہ خداوند کے بغیر تھے تو پھر آپ نے اپنی زندگی جی نہیں ہے, آپ نے اپنی زندگی کو ضائع کیا, آپ نے اپنی زندگی جی نہیں ہے, آپ نے اپنی زندگی کو ضائع کر دیا کہ اگر آپ نے خداوند میں نہیں گزاری. کیونکہ ہمیں تو اسی لیے زمین پر بھیجا گیا تھا کہ ہم اس زمین پر خدا کا جلال ظاہر کریں. اگر ہم نے خداوند کی پرستش ہی نہیں کی, کئی میں نے بھائیوں کو دیکھا کہ انہیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے گھر میں بائبل کہاں ہے. کئی گھرانوں کے اندر یہ حالات ہیں. ایک گھر میں گیا تو میرا ایک دوست تھا, مجھے کہنے لگا, مارکیٹ میں مجھے مل گیا, کہنے لگا یار جلدی چل میرے گھر دعا کر. میں اس کے گھر میں چلا گیا, چونکہ میں تو بازار میں تھا, میرے پاس تو بائبل نہیں تھی. میں نے اس سے کہا کہ یار آپ مجھے بائبل مقدس دو. وہ پوری فیملی نو دندل پہ گئی, بائبل کتنے, ایک دوسرے نے پوچھ رہے کتنے رکھی, پڑھی نہیں کبھی, پتہ ہی کوئی نہیں کتنے بائبل. 15-20 منٹ کی جستجو کے بعد انہوں نے جا کے کہیں بائبل مقدس ڈھونڈی, اور وہ ایک بڑے کپڑے کے اندر لپٹی ہوئی تھی جنہوں پیچ گنڈ ماری ہوئی تھی انہوں نے, جڑی دندا نال بھی نہ کھلے. اور پھر اس کو کھولا, پھر اس کو پڑھا, اور میں نے اس کو کہا, میں نے کہا بھائی یہ چیز تو سب سے زیادہ فرنٹ پہ ہونی چاہیے آپ کی, جس کو آپ نے گم کیا ہوا اپنے گھر کے. آج بائبل مقدس ہمارے گھر میں نہیں کھلتی, اس لیے ہر روز ہمارے گھر میں لڑائی ہوتی, شیطان ہمارے گھر میں دندناتا پھرتا ہے. وہ تمام چینلز ہیں جو شیطان کو ہمارے گھر میں لے کر آتے ہیں, جس نے شیطان کو بھگانا ہے وہ میڈیم ہم نے کلوز کر دیا. وہ خدا کے کلام کو پڑھیں گے تو خدا کی برکت آئے گی, خدا کی حکمت, خدا کی دنائی ہماری زندگی میں آئے گی. اور جب ہم خدا کے کلام پہ عمل پیرا ہوں گے تو پھر شیطان ہماری زندگی میں اس طرح سے سر انداز نہیں ہوگا جس طرح سے آج وہ ہماری زندگیوں میں ہمارے بچوں کو تباہ کر رہا ہے, ہماری فیملیز کو تباہ کر رہا ہے. ہمارے آس پاس ہمیں کوئی ایسا گھرانہ نہیں ملتا جو لڑائی سے پاک ہے, جہاں پر صلح سلامتی ہے, جہاں پرستش ہوتی ہے, جہاں ستائش ہوتی ہے. ایسے گھرانے بہت مشکل سے ہمیں ملتے ہیں. کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کا گھرانہ ایسا گھرانہ ہو جہاں سے خداوند کی ستائش اٹھے, جہاں سے خدا کی پرستش ہو؟ آپ کے گھرانے کو لوگ ہیں یار یہ مسیح کے لوگ ہیں, یہ مسیح کے لوگ ہیں, یہاں مسیح کے لوگ رہتے ہیں, یہ لوگ خداوند میں چلتے ہیں, ان کی زندگی کے اندر ہر ایک بات خدا کے کلام کے مطابق ہے, یہ بڑے اچھے لوگ ہیں. لیکن آج ہماری گواہیاں ایسی نہیں ہیں, ہم صرف چرچ جانے تک محدود. سو آئیے آج اپنی زندگی پر غور کریں, ہم کہاں پر کھڑے. ایسا کون سا آدمی ہے جو جیتا ہی رہے گا اور موت کو نہ دیکھے گا؟ ایک وقت آئے گا کہ آپ کو موت کا سامنا کرنا پڑے گا, آپ موت سے دوچار ہوں گے. لیکن اس وقت شاید ہم سوچیں کہ میں نے بہت دیر کر دی. میں سمجھتا ہوں ڈاکو بہت عقل مند تھا, اس نے اپنی زندگی کے لاسٹ ٹائم کے اندر بھی ایک اچھا فیصلہ کر لیا. اس نے خداوند کو پہچان لیا. اس نے کہا خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے بھی. خداوند نے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہو. اس کو سمجھ آ گئی تھی کہ اگر آج بھی میں نے توبہ نہ کی تو پھر میرے بچنے کا کوئی راستہ نہیں. لیکن اس کے ساتھ ایک اور ڈاکو بھی تھا. اس نے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو پھر خود بھی نیچے اتر اور ہمیں بھی بچا. اس کے سوچنے کا انداز کچھ اور تھا. لیکن دوسرے ڈاکو نے مسیح پر ایمان رکھتے ہوئے مسیح سے ریکویسٹ کی, خداوند نے اس کی ریکویسٹ کو قبول کیا اور اس کو ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنا دیا. آج شام میرے لیے اور آپ کے لیے بھی خاص شام ہو سکتی ہے اگر ہم خداوند میں آ جائیں, خداوند کے ساتھ جڑ جائیں, اور وہ شخص جو خداوند میں آ جاتا ہے اس کی زندگی بدل جاتی ہے. پریز دی لارڈ. اگر میں اور آپ آج اس جگہ پر موجود ہیں تو خداوند ایک خاص مقصد کے تحت یہاں پر آپ کو لایا ہے. اگر آپ پہلے سے توبہ کر چکے ہیں تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے. آپ اپنے عہد کی تجدید کر سکتے ہیں اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ خداوند میری زندگی میں جو باقی ماندہ کمزوریاں ان کو دور کر. اگر آپ سرے سے خداوند سے دور ہیں تو آج آپ خداوند کو تھام لیں, آپ خداوند کو پکڑ لیں, اور جب آپ خداوند کو پکڑ لیں گے تو خداوند آپ کو کہیں بھی شرمندہ نہیں ہونے دے گا. ایک آخری بات میں آپ کو بتاؤں, ایک چھوٹا بچہ 9-10 سال کا, وہ ٹی وی دیکھ رہا تھا اپنے گھر میں, اور ٹی وی پر خدا کا کلام سنایا جا رہا تھا. وہ مسیحی چینل دیکھ رہا تھا. جب اس نے کلام سنا اور کلام کے دوران خدا کے خادم نے بات کہی کہ آپ کو توبہ کی ضرورت ہے, اپنے گناہوں کا اقرار کریں, اپنے گناہوں سے پچھتائیں, اپنے گناہوں کو ترک کریں, خداوند کے لہو سے اپنے آپ کو دھو لیں, تو وہ بچہ رونے لگا, کیونکہ اسے احساس ہوا کہ میری ماں مجھے 1 کلو چاول لینے کے لیے بھیجتی ہے, میں 3 پاؤ لے کے آتا.
میری ماں مجھے کہتی کہ اپنے بھائی کو بھی چیز لے کے دینا, میں اس کو 5 روپے کی لے کے دیتا ہوں اور خود میں 15 روپے کی چاکلیٹ لے لیتا ہوں. میں اپنے بھائی سے بھی دغا کرتا ہوں, میں اپنی ماں سے بھی دغا کرتا ہوں, میں اپنے باپ سے بھی جھوٹ بولتا ہوں, میں اپنے ٹیچر سے بھی جھوٹ بولتا ہوں, میں اپنے دوستوں کو بھی گالیاں نکالتا ہوں. اس کو اپنی برائیاں نظر آئیں اور اس سے توبہ کی, اور یہ معاملہ اس کا اور خدا کا تھا. شام کو جب وہ ڈنر کرنے کے لیے اپنے گھر میں بیٹھے سارے, تو اس کی ماں نے جو کھانا بنایا ہوا تھا, اس نے اپنی ماں سے پوچھا کہ ماں جی آج آپ نے کیا بنایا ہے؟ اس نے کہا بیٹا آج آلو پھلیاں بنائی. اس نے کہا اچھا آلو پھلیاں یسوع کو پسند ہے؟ تو اس کی ماں کہنے لگی بیٹا یہ کون سا سوال ہے, یسوع کو آلو پھلیاں پسند ہے کہ نہیں پسند؟ یسوع نے تو آلو پھلیاں بنائی, تو کیوں پوچھ رہا ہے؟ اس نے کہا میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ خداوند اب میرے دل میں رہتے ہیں, یسوع میرے اندر رہتا ہے. اگر میں نے آلو پھلیاں کھا لی اور یسوع کو پسند نہ ہوئی تو پھر اس بچے کی طرح توبہ کریں. ہر ایک وہ کام کھانے پینے سے لے کر ہر ایک کام کرنے تک سوچیں کہ میں یہ جو کام کرنے جا رہی ہوں, میں یہ جو قدم اٹھانے لگا ہوں, کیا اس سے خداوند خوش ہوگا یا اس سے خداوند کی انسلٹ ہوگی؟ اگر تو خداوند اس سے خوش ہوگا تو خوشی سے اس کام کو کریں, اس میں آپ کو برکت ملے گی. لیکن وہ کام جس سے خدا کی انسلٹ ہو, جس سے خداوند کے نام کی تحقیر ہو, اس کام سے اپنے آپ کو پیچھے کر لیں. ایک توبہ یافتہ شخص جو ہے, جس نے مسیح کو اپنی زندگی دی ہے, وہ اسی تھرمامیٹر کے ساتھ زندہ رہتا ہے. وہ اپنے آپ کو ہر روز جانچتا رہتا ہے, میں کوئی بھی کام ایسا نہیں کروں گا جو خداوند کو پسند نہ ہو, میں کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرنا چاہتی جس سے خداوند کی انسلٹ ہو. جب ہم اس طرح سے چلتے ہیں ہم سینسٹیو ہو جاتے ہیں, خدا کا پاک روح ہماری زندگی کے اندر کام کرتا ہے اور وہ ہمیں ہر قسم کی برائی سے دور رکھنے میں ہماری مدد کرتا ہے, ہمارا مددگار بن جاتا ہے. اپنی آنکھوں کو بند کیجیے, سوچئے مجھے تو نہیں پتا کہ میں کب تک اس زمین پر ہوں, میں یہ نہیں جانتی, میں یہ نہیں جانتا, لیکن آج کا وقت مجھے ملا ہے. خداوند میں تیرا خادم ہوتے ہوئے اپنے ان سب عزیز بہنوں اور بھائیوں کے لیے تجھ سے برکت کی دعا کرتا ہوں. یہاں پر بچے بھی ہیں, یہاں پر جوان بھی ہیں, یہاں پر بزرگ بھی ہیں, یہاں پر ادھیڑ عمر کے لوگ بھی ہیں, یہ سب یہاں پر ہیں. جب یہ یہاں سے رخصت ہوں گے اور اگر یہ خداوند میں نہ ہوئے تو ساری عبادات کسی کام کی نہ رہیں گی. ضرورت ہے کہ ہم اپنی اس زمینی زندگی میں توبہ کریں. آج خداوند تو دلوں کو کھول, دلوں کو اس بات کے لیے تیار کر کہ لوگ اپنی زندگی تجھے دیں. یہ بہنوں اور بھائیوں کو خداوند میں تیرے سامنے لاتا ہوں, ان بہنوں اور بھائیوں کو خداوند میں تیری حضوری میں پیش کرتا ہوں. تو اپنے چہرے کا نور ان پر چمکا, تیرا جلال ان پر ظاہر ہو, سارے بندھن سارے جوئے یسوع کے نام سے ٹوٹ جائے اور خداوند تیرے بیٹے اور بیٹیوں پر تیرے چہرے کا نور چمکے. آج تیری حضوری, تیرا جلال, تیرا کمال, تیری قدرت, تیری برکت خداوند ان کی زندگی میں آئے اور ہر قسم کی بیماری کو, ہر قسم کے روگ کو, ہر قسم کے مرض کو ان کی زندگی سے خداوند تو دور کر دے اور خداوند ایمان میں کھڑا کر, اپنے کلام کی سمجھ دے, اپنے کلام کی پہچان دے, فہم دے, حکمت اور دانائی دے اور توفیق عنایت کر کے تیرے کلام کے مطابق زندگی گزار سکے. خداوند اس عزیز گھرانے کے لیے برکت چاہتے ہیں, اپنے بزرگ کے لیے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس زمین پر محنت کی, انہوں نے اس زمین پر دکھوں میں زندگی گزاری, خوشی بھی دیکھی, بچے بھی دیکھے, بچوں کے بچے بھی دیکھے, ایک اچھی زندگی گزار کر محنت میں رہتے ہوئے خداوند وہ اس زمین سے رخصت ہو گئے. خداوند اپنے عزیز کے جانے سے ان کے بیٹے اور بیٹیاں, سارا گھرانہ جس دکھ میں ہیں, خداوند اس دکھ سے انہیں خداوند تو ہی نکال سکتا ہے اور تسلی دے سکتا ہے. خداوند اپنے بچوں کو برکت دے اور خداوند ان سب بھائیوں کو یونٹی دے, اتفاق دے, ان کے بچوں میں محبت اور پیار کو لے کر خداوند یہ سارے مل جل کر رہیں, کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ کتنی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں, ان میں اتفاق ہو, ان میں ایکا ہو, ان میں یونٹی ہو, کیونکہ یونٹی کے اندر ہی برکت ہے. ہم سب جتنے یہاں پر ہیں خداوند آج اپنے آپ کو تیری حضوری میں لاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ خداوند ہماری زندگی سے کوئی ایسا کام سرزد نہ ہو جس سے تیری تحقیر ہو. آج اپنے لہو کو خداوند ان زندگیوں پر آنے دے, تیرے لہو کی برکت ہر قسم کے گناہ کی تقصیروں کو دور کر دیتی ہے. تو اپنے لہو سے ان کو غسل دے اور دلوں کو تیار کر خداوند, تاکہ تجھے اپنی زندگیوں میں دعوت دیں اور خداوند ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تیرے ساتھ رہیں, کیونکہ زبور نویس یہ کہتا ہے کہ میں ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہوں گا. خداوند ہم بھی ہمیشہ تیرے ساتھ رہیں. اس زمین پر تو ہمارا قیام عارضی ہے, لیکن وہ جو تجھ میں مرتے ہیں مرنا ان کے لیے نفع ہے, وہ ہمیشہ ہمیشہ آسمان پر تیرے ساتھ رہیں گے اور تیری پرستش اور تیری ستائش کرتے رہیں گے. دل کی گہرائیوں سے خداوند ان سب کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں, یسوع کے زندہ, قادر, ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے, آمین.